अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने ज़ुबान में रखे। सो स्टूडेंट्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बीए पार्ट 2 इस्लामियात अख्तियारी का वन डे फार्मूला। यानी कि ये जो वीडियो है आपने पेपर से पहले लाजमी देखनी है। इस वीडियो में मैं आपको तमाम जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं, शॉर्ट लॉन्ग और कंप्लीट सिलेबस, सारी चीज़ें यहाँ पे मैं आपको शो करवाऊँगी। तो पेपर से पहले एक मरतबा आपने ये वीडियो अच्छी तरह से देख लेनी है। और साथ ही साथ ये बता दूं कि अगर किसी स्टूडेंट को इस्लामियत अख्तियारी का सोल गैस पेपर चाहिए हो तो उसके लिए मुझे कांटेक्ट कर सकता है। चैनल के बायो में मेरा नंबर अवेलेबल है, आप वहाँ से मेरा नंबर लेके मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। बट जो सोल गैस पेपर होगा उसके चार्जेस होंगे जो कि आपको पे करने पड़ेंगे। ऐसा कि आपको पता है कि मैंने जितने भी गैस पेपर शेयर किए हैं अभी तक वो तीनों ही यूनिवर्सिटीज़ के लिए हैं, यानी कि पंजाब यूनिवर्सिटी और सरगोदा यूनिवर्सिटी और गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी ऑफ फैसलाबाद। मेरे सारे ही गैस पेपर इन तीनों ही यूनिवर्सिटीज़ के स्टूडेंट्स के लिए हैं। तो अब यहाँ पे मैं आपको इनका पहले सिलेबस दिखा देती हूँ और ताकि आपको पता चल सके। लेकिन यहाँ पे मैं सिलेबस अब एक्सप्लेन नहीं करूँगी क्योंकि सिलेबस मैं ऑलरेडी ही बता चुकी थी। फिर भी यहाँ पे मैं आपको शो करवा देती हूँ ताकि किसी बच्चे का ये क्वेश्चन ना हो कि क्या ये गैस पेपर हमारे लिए है या नहीं है। इस क्वेश्चंस की वजह से यहाँ पे मैं आपको इनका सिलेबस शो करवा देती हूँ। सो यहाँ पे आप सिलेबस देख ले। ओवरऑल सिलेबस आपका ये होगा। तीनों यूनिवर्सिटीज़ में जो क्वेश्चंस आएंगे वो इसी सिलेबस के अकॉर्डिंग आएंगे। बस मार्क्स की जो डिवीज़न है वो कम और ज़्यादा हो सकती, क्वेश्चंस की स्ट्रेंथ कम ज़्यादा हो जाती है, लेकिन आपका सिलेबस सेम ही रहता है। आपको फ़िक़्ह से इंशाई सवालात आते हैं, हदीस से इंशाई सवालात आते हैं, हदीस से तर्जमा तशरीह आती है, फ़िक़्ह के बाब में से तर्जमा तशरीह आती है। उसके बाद सीरतुल नबवी से इंशाई सवालात आते हैं, तारीख़ इस्लाम से इंशाई सवालात आते हैं और मुख्तसर सवालात आते हैं। तो बेसिक ये है आपका सिलेबस। इसके बाद आपको मैं तीनों यूनिवर्सिटीज़ का सिलेबस शो करवा देती हूँ, लेकिन यहाँ पे आपको आगे शो हो रहा है कि कौन सी चीज़, जैसे फ़िक़्ह जो है वो 10 मार्क्स का है, हदीस 10 मार्क्स की, इनके आगे मार्क्स डिवीज़न भी आपको शो हो रही है। तो ये सबसे पहले पंजाब यूनिवर्सिटी का है। अब मैं यहाँ पे आप खुद रीड कर सकते हैं, मैं आपको रीड करके नहीं बता रही क्योंकि अगर मैं रीड करके बताऊँगी तो वीडियो लेंथी हो जाएगी। तो पंजाब के बाद अब नेक्स्ट है सरगोदा यूनिवर्सिटी। इसका भी आप देख लें सिलेबस और मार्क्स डिवीज़न भी यहाँ पे आपको पता चल जाएगी। इसके बाद है फैसलाबाद यूनिवर्सिटी, तो इसका ये है। इसके बाद अब हम आते हैं अपने गैस पेपर की तरफ। ये वन डे फार्मूला है। वन डे फार्मूला का मतलब ये है कि आपने एक दिन में देख लेना है कि आपको ये सारे क्वेश्चंस आते हैं या नहीं आते। नहीं आते तो आपने इन्हें प्रिपेयर कर लेना है। और अगर आपको लगता है कि आप यहाँ पे मैंने ज़्यादा क्वेश्चंस बता दिए हैं और आपको उतने प्रिपेयर नहीं कर सकते, तो इससे पहले जो मैंने इस्लामियत अख्तियारी की वीडियो अपलोड की थी आप वो देख लीजिएगा। उसमें मैंने शॉर्ट सिलेबस ही शेयर किया था। वो उन स्टूडेंट्स के लिए था जो चाहते हैं कि उनकी जल्दी तैयारी हो जाए, तो वहाँ पे जस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ें ही ऐड करके वो उस वीडियो में बताई गई हैं, तो आप वहाँ से देख लीजिएगा। लेकिन वो स्टूडेंट्स जिन्हें है कि उनके पास टाइम है और उन्हें वो सारी चीज़ें याद हो गई हैं जो कि मैंने पहले शेयर की थी, तो वो फिर इस वीडियो को भी देखेंगे। इसमें मैंने कुछ ज़्यादा चीज़ें ऐड की हैं, तो इसे भी आप देख लीजिएगा। तो और इसके अलावा अगर आप को इसका सोल गैस पेपर चाहिए तो उसके लिए आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। चैनल के बारे में मेरा नंबर अवेलेबल है, वहाँ से आप मेरा नंबर लेके मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं और सोल PDF ले सकते हैं। बट जो सोल PDF होगा उसके चार्जेस होंगे जो कि आपको पे करने पड़ेंगे। तो यहाँ पे आप देख लें, ये है फर्स्ट हदीस से मुतल्लिक़ क्वेश्चन है। मुख्तसर सवालात अब मैं आपको सारे ही शो करवाऊँगी, उसके बाद हम लोगों की तरफ चलेंगे। हदीस के लफ्ज़ियों इस्लाही मायनी, उसके बाद हदीस के 4 नकात, दीनी हदीस के मुतल्लिक़ 4 नकात, और उसके बाद सिफ़ा सादिका। यहाँ पे मैं सारे ही आपको रीड करके नहीं बताती क्योंकि अगर मैंने रीड करने शुरू किए तो फिर वीडियो लेंथी हो जाएगी। तो यहाँ पे मैं आपको ऐसे शो करवा देती हूँ, स्लोली मूव करके शो करवाऊँगी ताकि आपको रीड करने में आसानी हो।
اور فائنلی یہاں پہ میں نے آپ کو سارے ہی شارٹ کوسچنس شو کروا دیے ہیں، اور اب میں آپ کو لانگ کوسچنس یہاں پہ شو کرواؤں گی انشاءاللہ۔ سوالات جو آپ کو آئیں گے حدیث، حفاظت حدیث میں سے آپ کو جو کوسچن آئیں گے، یہاں پہ آگے آلریڈی ٹک مارک کیا ہوا ہے، تو یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ کوسچن نمبر 1 ہے، حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اور تابعین میں کتابت حفاظت حدیث پر جامع مضمون لکھیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو کس طرح محفوظ کیا گیا؟ کوسچن نمبر 2 ہے، حجت حدیث پر ایک مفصل مضمون تحریر کریں۔ کوسچن نمبر 3 ہے، مفکرین حدیث کے اعتراضات بیان کرتے ہوئے ان کے مدلل جواب دیں۔ یہ 3 کوسچنس آپ نے کرنے ہیں حفاظت حدیث میں سے، بس یہ 3 کوسچنس ہیں۔ اس کے بعد فقہ سے ریلیٹڈ جو کوسچنس ہیں وہ آپ کو ریڈ کر کے سنا دیتی ہوں۔ بطور ماخذ شریعت حدیث پر جامع نوٹ لکھیں۔ اسلامی شریعت کے دوسرے ماخذ پر جامع نوٹ لکھیں۔ کوسچن نمبر 2 ہے، عصر حاضر میں قیاس کی ضرورت اور امکانات کا جائزہ لیں۔ فقہ اسلامی کے چوتھے ماخذ پر نوٹ لکھیں۔ کوسچن نمبر 3 ہے، فقہ اسلامی ماخذ قرآن پر ایک جامع مضمون لکھیں۔ اسلامی شریعت کے اول ماخذ پر جامع نوٹ لکھیں۔ نیکسٹ ہے، فقہ کی تعریف اور ضرورت و اہمیت پر جامع نوٹ تحریر کریں۔ اس کے بعد جن کے آگے ٹک لگا ہے وہ موسٹ امپورٹنٹ ہے۔ اس کے علاوہ جو دوسرے ہیں، اگر آپ کے پاس ٹائم ہے تو آپ دوسرے بھی پریپیئر کر لیجیے گا، لیکن اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے پاس کم ٹائم ہے تو آپ نے وہ کوسچنس پریپیئر کرنے ہیں جن کے اوپر ٹک مارک کیا ہوا ہے۔ کوسچن نمبر 5 ہے، فقہ اسلامی کے کتنے ماخذ ہیں؟ ہر ماخذ شریعت کا اختصار و جامعیت سے تعارف پیش کریں۔ اور اس کے بعد سیرت النبوی میں سے جو امپورٹنٹ یہاں پہ آئی تھنک آپ نے سارے دیکھ لیے ہوں گے، باقی جو کوسچن ہے وہ آپ خود ریڈ کر لیجیے گا۔ اور اب نیکسٹ ٹاپک کی طرف چلتے ہیں۔ نیکسٹ آپ کو کوسچن آتے ہیں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ریلیٹڈ۔ تو اس کے کوسچن ہے، کوسچن نمبر 1، دعوت دین میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقہ کار اور مسائل پر تفصیلی نوٹ لکھیں۔ کوسچن نمبر 2 ہے، نبوت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نمایاں خصوصیات تحریر کریں۔ سیرت طیبہ کی روشنی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خصائص و امتیازات پر مفصل مضمون لکھیں۔ نیکسٹ کوسچن ہے، کوسچن نمبر 6، سیرت طیبہ کی روشنی میں امن عالم پر جامع مضمون تحریر کریں۔ مطالعہ سیرت کی ضرورت و اہمیت بیان کریں۔ اس کے علاوہ ہجرت مدینہ کی اہمیت اور نتائج پر تفصیلی مضمون، مکی دور میں مسلمانوں کی مشکلات پر سیرت حاصل بحث کریں۔ نیکسٹ کوسچن ہے، تاریخ اسلام، یعنی کہ نیکسٹ آپ کا ٹاپک ہے تاریخ اسلام۔ اس میں سے جو کوسچنس ہیں وہ بھی ریڈ کر کے بتا دیتی ہوں۔ ریاضی، طب، کیمیا اور فزکس میں مسلمانوں کی خدمات پر نوٹ لکھیں۔ نیکسٹ کوسچن نمبر 2، عہدہ بنو عباس ہسپانوی مسلمانوں کے علمی اور فلاحی کارنامے بیان کریں۔ بنو امیہ کے زوال، اسباب و اثرات پر روشنی ڈالیں۔ اموری دور کے عروج و ترقی اور علمی کارناموں پر بحث کریں۔ دور حاضر میں امت مسلمہ کے زوال و اسباب تحریر کریں۔ دور حاضر میں مسلمانوں کا عروج کیسے ممکن ہے، تفصیلی بات کریں۔ تو یہاں تک ہو گیا۔ اب حدیث مبارکہ آپ کو شو کروا دیتی ہوں۔ حدیث یہاں سے آپ نے نوٹ کر لینی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اگر آپ کو یہ PDF چاہیے ہو، یعنی کہ اگر آپ کو سولو PDF چاہیے ہو تو اس کے لیے آپ مجھے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ چینل کے بارے میں میرا نمبر اویلیبل ہے۔ یہ سولو PDF چاہیے، کسی اور سبجیکٹ کا چاہیے
تو وہ آپ کو اویلیبل ہو جائے گا. بٹ جو سول PDF ہوتا ہے اس کے چارجز ہوتے ہیں، سبجیکٹ ٹیچرز سے بائی کیا ہوا ہوتا ہے تو اس کے آپ کو چارجز پے کرنے پڑیں گے. اور باقی جو انسولو گیسٹ پیپر ہے وہ میں آلریڈی یہاں پہ آپ کے ساتھ شیئر کر دیتی ہوتی ہوں. اور سول گیسٹ پیپر زیادہ تر ان اسٹوڈنٹس کے لیے ہوتا ہے جن کی 100% پریپریشن نہیں ہو پا رہی ہوتی یا جنہیں بک اویلیبل نہیں ہو رہی ہوتی، تو ان کے لیے سول گیسٹ پیپر تیار کیا جاتا ہے تاکہ وہ ان سے اپنی اچھی تیاری کر سکے. اور میں کافی بچوں نے لیا بھی ہے، اور آپ میں سے جن اسٹوڈنٹس نے لینا ہو مجھے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. چینل کے بارے میں نمبر اویلیبل ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں اور آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر لے، بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ میں آنے والی ہر ویڈیو بآسانی آپ تک پہنچتی رہے. یہاں پہ فائنلی میں نے آپ کو پورا ہی گیسٹ پیپر شو کروا دیا ہے. آئی ہوپ سو آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں. اور اب مجھے دیں اجازت، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.